नमस्कार। घटना चक्र में आप सबका स्वागत है। 1857 में जब गदर हुआ तो गदर के बाद अंग्रेजों को लगने लगा कि कलकत्ते से बैठ करके खास तौर से उत्तर भारत पर राज नहीं किया जा सकता, तो इसलिए क्या किया जाए। तो निर्णय हुआ कि राजधानी लेकर के चलते हैं दिल्ली की ओर। कभी इलाहाबाद कभी दिल्ली के बीच में लगभग 20 साल ये निर्णय टलता रहा और 1911 के लगभग ये तय हुआ कि दिल्ली देश की राजधानी घोषित कर दी जाए। जब जॉर्ज पंचम यहां आए तो उस समय इसकी घोषणा हुई। 4 मिलियन पाउंड में इस शहर को बसाने की कल्पना, 10 लाख लोगों का शहर। आप समझ रहे होंगे कि 10 लाख से लगभग 1 करोड़ 20 लाख के करीब का शहर हो गया। मेरी मुराद है दिल्ली शहर को लेकर के। लुटियन ने जब दिल्ली बनाई तो उसने कल्पना भी नहीं की होगी कि आज जो शहर की हालत है वो उसके मास्टर प्लान से बाहर हो जाएगी। बहरहाल जिस मुद्दे की बात मैं करने जा रहा हूं वो मुद्दा है दिल्ली शहर का नियोजन कैसे हो, दिल्ली शहर का मास्टर प्लान कैसा हो। इसकी कुछ झलक जो है हमको आजकल के अखबारों में देखने को मिली है कि 2021 तक इस दिल्ली शहर की योजना बनाने की तैयारी है। उससे कई सवाल खड़े होते हैं। 1961 में जब मास्टर प्लान पहली बार बना था तो जो मास्टर प्लान बना था क्या उसके अनुसार दिल्ली चली? और हमारे राजनेता खास तौर से क्या उस मास्टर प्लान के तहत काम करते हैं या नहीं करते हैं? और बहुआयामी बहु निकाय यानी कि मल्टी फेसेट ऑर्गेनाइजेशंस जो इस शहर को ऑर्गेनाइज करती हैं, क्या एक दूसरे से उसके तार जुड़े हैं जो सब तार मिल करके इस शहर के नियोजन का काम पूरा करते हैं? ये कई सवाल है। इसके अलावा दिल्ली ही क्यों, हम पूरे देश के शहर के नियोजन के बारे में भी बात करेंगे। हमारे बीच में मेहमान हैं, मैं आपका परिचय करा दूं। हमारे बीच में मेहमान हैं डॉक्टर PS राणा हैं जो कि उपाध्यक्ष हैं इंस्टीट्यूट ऑफ अर्बन ट्रांसपोर्ट के और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं हुडको में और फाइनेंस के मास्टर माने जाते हैं राणा साहब अपने विषय के बहुत बढ़िया जानकार हैं और कई किताबें और कई डॉक्यूमेंट्स डॉक्टर राणा ने लिखे हैं। डॉक्टर राणा, आपका स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। और हमारे बीच में इस पूरे मुद्दे के बहुत बढ़िया जानकार HR सूरी साहब हैं जो कि पूर्व अध्यक्ष हैं इंस्टीट्यूट ऑफ टाउन प्लानर्स ऑफ इंडिया के। सूरी साहब, आपका भी स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। हम आपसे बात करेंगे सूरी साहब। सबसे पहले आप हमको ये बताएं कि जब शहर के नियोजन की बात होती है तो शहर के नियोजन खास तौर से दिल्ली जैसा शहर या मुंबई जैसा शहर, कलकत्ते जैसा शहर, कलकत्ते या बेंगलोर जैसे शहर की नियोजन की बात करें तो क्या प्लानिंग करते वक्त दिमाग में रहता है? सबसे पहले तो देखते हैं कि इस वक्त कितनी आबादी है, उसके बाद अगले 20 साल या 25 साल में कितनी आबादी हो जाएगी, उसके हिसाब से जो प्लान एरियाज होते हैं उसकी रेखा मतलब उसकी जो बाउंड्रीज हैं वो डेवलप करते हैं और उससे जो है उसमें भी एक लैंड यूज प्लान सिस्टम लाया जाता है। तो इंडिया में जो फर्स्ट टाइम मास्टर प्लान आया वो दिल्ली में आया 1961 में। पहले फोर्ड फाउंडेशन इसमें मदद कर रही थी, उसके बाद हमारे शिवनाथ प्रसाद साहब थे जिन्होंने फर्स्ट मास्टर प्लान बनाया और उसमें वेरियस यूजेस जो है इस्तेमाल एरियाज का उसके फिक्स किए जाते हैं कि इसमें रिहायशी यहाँ होगी, कमर्शियल यहाँ होगा, इंडस्ट्रीज इसलिए होगी यहाँ पे होंगी और उसकी जो रोड्स हैं, उसकी ट्रांसपोर्टेशन है, उसकी जो जरूरियात हैं, जो स्कूल्स हैं, कॉलेजेस हैं, हॉस्पिटल्स हैं, हर किस्म की जो सुविधाएं पब्लिक को चाहिए उसकी प्लानिंग की जाती है और उसलिए उसमें उस अगले 20-25 साल का हिसाब रखा जाता है और मास्टर प्लान एक दफा जब आ जाता है तो हमेशा के लिए रहता है। मास्टर प्लान सिर्फ 25 साल के लिए बनता है या जनरेशंस टू कम के लिए बनता है? मास्टर प्लान इज एक्चुअली एक दफा बनाया जाता है, उसके बाद इसमें अमेंडमेंट्स लाई जाती हैं जी। आप जैसे कहते हैं फर्स्ट मास्टर प्लान, सेकंड मास्टर प्लान, ऐसा कुछ नहीं है। ये तो मास्टर प्लान दिल्ली में आ चुका है, लैंड यूज फिक्स हो चुका है। ये तो हमारे जो सेकंड मास्टर प्लान है इट इज एक्चुअली अमेंडमेंट टू सम ऑफ दी जो कुछ चीजें ऐसी हैं जो पहले मास्टर प्लान में उसमें बदलाव आएंगी और अब जो नेक्स्ट आ रहा है प्लान वो भी उसमें अमेंडमेंट टू दी सेकंड वन एंड व्हाट आर वी कॉल द फर्स्ट वन। इसमें बेसिकली मास्टर प्लान रिमेन्स फॉर एवर। लैंड यूज हमारी प्रॉब्लम क्या है कि हमने जो सिद्धांत डेवलप किए थे फर्स्ट मास्टर प्लान में उसको सेकंड मास्टर प्लान में बदल दिया है। अब लगता है कि जिस तरह चीजें चल रही हैं
اب تیسرے ماسٹر پلان میں پھر بدل دیں گے. جی. اس سے سارے شہر میں کنفیوژن ہو جاتا ہے اور اس ماسٹر پلان کو دیکھا دیکھی سارے کنٹری میں جو شہر ہیں وہ اسی حساب سے چل رہے ہیں, تو اس سے کافی کنفیوژن کریٹ ہو جاتا ہے. اس لیے بائی لاز اس پہ آتے ہیں. بائی لاز پہ ذرا رانا صاحب سے پوچھیں, رانا صاحب کیا کہتے ہیں. رانا صاحب آپ بتائیں. ایسا ہے کہ شہر کو چلانے کے لیے سب سے امپورٹنٹ آ جاتی ہے اس کی انفراسٹرکچر. اب جیسے بامبے کا ہی لیجیے آپ, جب بامبے 7 لاکھ ہی آبادی تھی, بامبے تو ویسے بھی 7 ٹاپو میں بنا ہوا شہر ہے, جب 7 لاکھ کی آبادی تھی تو سبربن سسٹم چلا دیا آپ نے. جی. تو اسی نے بامبے کو فیوچر گائیڈنس دی ساری. جو فیوچر گروتھ ہوئی بامبے کی وہ سبربن سسٹم کے ساتھ ہوئی اور وہی اس کی بیک بون بن گئی. اچھا, اسی طرح سے جب دلی کی پلاننگ ہوئی, دلی کی پلاننگ میں سوچا گیا کہ ہمیں اس کو ملٹی سینٹر, ملٹی نوڈل شہر بنایا جائے. اس کے لیے ڈفرنٹ ڈسٹرکٹ سینٹرز پلان کیے گئے اور یہ سوچا گیا کہ اس شہر میں یہ سیلف کنٹینڈ ڈسٹرکٹ بن جائیں گے تو لمبا ٹریول کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اس لیے شروع میں سوچا گیا کہ شاید میٹرو یا ریل سسٹم کی ضرورت پڑے یا نہ پڑے, اسی دویدھا میں رہتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اس کی ایک اسٹڈی کرائی جائے. بس پہلی ماسٹر پلان میں ریکمینڈ نہیں کیا, صرف ایک اسٹڈی کے لیے کہہ دیا گیا. ہوا کیا, ایک بات میں جاننا چاہتا ہوں اس سے پہلے آپ پوری بات کریں. رانا صاحب, کہ جب شہر ماسٹر پلان کوئی بھی بناتا ہے تو جو آدمی بناتا ہے یا جو ٹیم بناتی ہے تو اس کو ویژنری ہونا چاہیے, دور درشٹا ہونا چاہیے. بالکل. تو جس طرح سے ہمارے ہندوستان کے شہروں کا نیوجن ہوا, پلاننگ ہوئی, تو آئی ایم سوری ٹو سے, مجھے نہیں لگتا کہ ہمارے جو نیوجک تھے یا پلانرز تھے وہ دور درشٹا تھے. دے ور کنزرویٹو, شو سائٹڈ, اینڈ آئی کانٹ سے مطلب بیونڈ دس. لیکن کیونکہ اگر آپ لٹین کی دلی کو آج بھی کمپیئر کریں دلی کے ماسٹر پلان کے ساتھ تو ٹوٹل انکنسسٹنسی ہے, یعنی کہ تارتمیتا ہی نہیں ہے لٹین کی دلی میں اور بھارتیوں کی دلی میں. میں اسے انگریزوں کی دلی اور بھارتیوں کی دلی تو کہہ سکتے ہیں. آپ بتائیں. نہیں, ایسا ہے جی. جیسے میں نے بتایا کہ اس کو ملٹی نوڈل بنانے کی کوشش کی گئی. جی. اچھا, لیکن اگر ملٹی نوڈل امپلیمنٹیشن نہ ہو, جیسے 17 ڈسٹرکٹ سینٹر اس میں پرووائڈ کیے گئے تھے فرسٹ ماسٹر پلان میں. جی. 17 ڈسٹرکٹ سینٹر کا مطلب ہے کہ اتنے ورک اسٹیشن, اتنی کمرشل ایکٹیویٹی اور وہ سب ان میں آتی. ریزلٹ کیا ہوا کہ ماسٹر پلان 61 سے 81 تک آتے آتے 4 ڈسٹرکٹ سینٹر بھی کمپلیٹ نہیں ہوئے. راجندرا پلیس, نہرو پلیس, بھیکائی کاما اور جنک پوری تھوڑا شروع ہی ہوا تھا بس اس وقت تک. جی. ریزلٹ کیا ہوا کہ وہ جو ساری کمرشل ایکٹیویٹی, جو ورک سینٹرز, آفیسز, وہ سب ان میں آنے تھے, وہ سب ریزیڈینشل کالونیز میں پھیلنے شروع ہو گئے. اب چاہے آپ GK1 لے لیجئے, لاجپت نگر, پٹیل نگر, جتنے بھی کالونیز تھی وہ بنی تو تھی ریزیڈینشل. اب آگے اس میں سارے کمرشل اور آفیسز, تو وہ پلان کہاں تک ٹکے گی؟ پلان تو بنائی گئی ریزیڈینشل کالونی کے لیے. جی. اور اس کو شفٹ ہو گیا امپلیمنٹیشن لکونا کی وجہ سے. جی. تو اس لیے ایک سٹرکچر پلان, جیسے میں نے بتایا کہ ایک ڈیسینٹرلائزڈ سٹی بنانے کی آپ نے کنسپٹ کیا, امپلیمنٹ آپ نے وہ نہیں کیا. سیکنڈ, جب اس کی امینڈمنٹ دلی کو جب 1961 میں جب پلان کیا گیا, مجھے یہ بتایا کیا فور سائٹڈنس تھی, کیا پلان تھا؟ فور سائٹڈ یہ تھی کہ دلی 8 ہبس میں ڈفرنٹ سینٹرز بن جائیں گے. جیسے نہرو پلیس اس کے آس پاس کا ایریا, جی, بھیکاجی کاما اس کے آس پاس. اگر وہ 8 شہر ایک طرح سے برابر برابر بن جاتے تو وہ تھوڑا سا ڈیسینٹرلائزیشن ہو جاتی, تھوڑا ڈسٹینس ٹریول ہوتا. تو اس وقت یہ انویسیز کیا گیا کہ اس طرح سے بننے سے یہ بس سسٹم ول بی ایڈیکویٹ. جی. لیکن پھر بھی تھوڑا سا یہ سوچا گیا کہ نہیں, ریل سسٹم کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے, تو اسٹڈی ضرور کرائی جائے, اور اسٹڈی کرائی گئی. جی. 69 لیکن جب 61 میں جب کوئی شہر بنتا ہے, جو تھوڑی بہت مجھے سمجھ ہے, جب شہر بنتا ہے تو پوری ملکوں میں, پوری دنیا میں جو بڑے بڑے شہر بسے ہیں ان کی اسٹڈی کی جاتی ہے جنرلی. جیسے دلی جب بنا تو لٹین نے, امریکہ بس رہا تھا اس سمے, واشنگٹن, اس سمے سڈنی شہر اس سے پہلے بس چکا تھا, سڈنی کی اسٹڈی کی, اور برٹن کی خود کی اسٹڈی کی. تو 3 شہروں کی اسٹڈی کرنے کے بعد دلی کی اسٹڈی کی, اور دلی کو بولتے ہیں کہ اٹس اے
टाउन ऑफ कॉन्टिनेंटल स्ट्रक्चर्स, इस तरह का बोलते हैं। तो जब 1961 में आपने दिल्ली का प्लान किया तो आपने बाहर के मुल्कों की स्टडी नहीं की, इसका मतलब 61 में? नहीं, स्टडी तो सभी हुई है जी, स्टडी होकर ही उसकी स्ट्रक्चर प्लान बनी जी। लेकिन आप ये भी देखिए ज्यादातर जो शहर थे ऑटो ओरिएंटेड ज्यादा हो रहे थे। अब चंडीगढ़ भी हमारा स्टडी करके ही बना था, गांधीनगर भी बना था, भुवनेश्वर भी बने थे। नहीं देखिए, ये कैपिटल है। मैं आप देखिए चंडीगढ़, कैपिटल्स हैं, बॉम्बे, बेंगलोर, कलकत्ता का सारा स्ट्रक्चर में आपकी बात मान सकता हूं। लेकिन जब आप किसी मुल्क की राजधानी की योजना बनाते हैं तो उस मुल्क की राजधानी बनाते हुए तमाम तरह के दायित्व तो आपके और फोरसाइटेडनेस आपके पास होनी चाहिए। दिल्ली से तो वो गायब है। नहीं, दिल्ली से 69 में ही फिर स्टडी शुरू हो गई थी मेट्रो सिस्टम के लिए जी, में स्टडीज कंप्लीट भी हो गई थी। और अगर आप पहली जो मेट्रो स्टडीज थी उसको देखें तो 1200 करोड़ में दिल्ली के दोनों फेज मेट्रो के कंप्लीट हो जाने थे 2001 तक। लेकिन वो मेट्रो शुरू हुई अब जाके, अब उसका जो 20 साल लेट हो गए हम, उसमें क्या हुआ कि सारा जो दिल्ली का आबादी जो रिस्ट्रक्चर होनी थी मेट्रो के हिसाब से, वो बसों के हिसाब से रिस्ट्रक्चर होगी या कारों के हिसाब से रिस्ट्रक्चर होगी। अब मेट्रो बन रही है। अब इसी बीच में जब एक ऐड हो गई, क्योंकि 1971 में 36 लाख आबादी थी सिर्फ जी जब मेट्रो की बातचीत शुरू हुई। और उसी वक्त मेट्रो सिस्टम और रेल सिस्टम, मेट्रो का मतलब अंडरग्राउंड से ही नहीं है, जो हमारे सरफेस रेलवे हैं, जैसे बॉम्बे की मेट्रो क्या है, सरफेस रेलवे बॉम्बे की मेट्रो है जी। तो दिल्ली में भी करीब 150 किलोमीटर की आपके पास सरफेस रेल नेटवर्क अवेलेबल है। अगर उस नेटवर्क को हम चालू कर लेते तो दिल्ली की स्ट्रक्चर बॉम्बे की तरह से रेल बेस्ड हो जाती। और ये जो 1 करोड़ आबादी इस पिछले 25-30 साल में ऐड हुई, ये उसके साथ साथ जैसे आज हम बात कर रहे हैं कि रीडेंसिफाई की जाए, रेल कॉरिडोर रीडेंसिफाई किए जाएंगे, चाहे उस पे आते हैं, हम क्या कर रहे जा रहे हैं उस पे आते हैं। हाँ, तो उसमें अब रीडेंसिफाई अगर ये होते हैं कॉरिडोर्स तो ये आज से 20 साल पहले ही हो जाते। डॉक्टर राणा, हम लोग चलेंगे एक छोटे से ब्रेक की ओर, ब्रेक के बाद लौट करके आएंगे और बात करेंगे खास तौर से इस प्लान की। नहीं, हम लोग अभी जो दिल्ली में अभी तक जिस तरह की योजना हुई है और 1961 में जो प्लान बना है, क्या वो अक्षरशः क्रियान्वित हुआ है या नहीं हुआ है? अगर क्रियान्वित नहीं हुआ है तो उसके क्या कारण है, ये जानने की कोशिश करेंगे। और फिर आएंगे हम दूसरे ब्रेक के बाद कि दिल्ली में आखिर योजना बन रही है तो किसके लिए, और वो भी क्या 1961 के प्लान की तरह ऐसे ही धूल धसरित तो नहीं हो जाएगी। छोटे से ब्रेक के बाद My beauty is my hair. क्या आप हैं? सोया प्रोटीन पतले बालों के लिए, हिना तुलसी कमजोर जड़ों के लिए, लेमन चिपकते बालों के लिए। अब तो आप भी जान गए ना? अयूर हर्बल शैम्पू। प्राण से प्रयास, प्रयत्न से विश्वास, विश्वास से संभव, कर दिखाए लगन ऐसी ऐसी जैसे भक्ति, भक्ति से है शुद्धता, शुद्धता से शक्ति। राजधानी बेसन, शक्ति शुद्धता की। Here begins the era of royalty.
designer clothing, of course. PP Design Estate from the house of PP Jewelers. It's time for a renaissance. The Renaissance Goa Resort. It's time for a renaissance. घटना चक्र में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। हम लोग चर्चा कर रहे हैं दिल्ली और दिल्ली की योजना है। किसकी दिल्ली और कैसी योजना है। बातचीत में हमारे साथ शामिल है, मैं आपका परिचय करा दूं दोबारा से, एचआर सूरी साहब है, फॉर्मर प्रेसिडेंट है इंस्टीट्यूट ऑफ टाउन प्लानर्स ऑफ इंडिया के, और हमारे बीच में है डॉक्टर पीएस राणा जो कि उपाध्यक्ष हैं इंस्टीट्यूट ऑफ अर्बन ट्रांसपोर्ट के। हालांकि डॉक्टर राणा एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर भी है अर्बन डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन यानी कि हुडको के। आप दोनों का एक बार फिर से स्वागत है। सूरी साहब, मुझको ये बताएं, हम जो बात राणा साहब से कर रहे थे 1961 के प्लान में और आज अगर हम देखें तो लगभग से अराउंड 40-42 साल हो गए पूरे वक्फे को गुजरे हुए। 42 साल के अंतर में जो 61 से मास्टर प्लान बना था, अगर वो वर्बेटम इम्प्लीमेंट हो जाता तो दिल्ली का नक्शा आज कुछ और होता। लेकिन दिल्ली क्या है? दिल्ली एक गंदा शहर है, दिल्ली जजे कॉलोनियों का क्लस्टर है, दिल्ली बढ़ती हुई आबादी का शहर है, दिल्ली बढ़ते हुए वाहनों का शहर है। और दिल्ली को अगर आप मतलब पूरे दुनिया के शहरों में काउंट करें तो दिल्ली अगर नेपाल, भूटान और बर्मा को छोड़ दे और बांग्लादेश को छोड़ दे तो उससे ऊपर है। तो दिल्ली कहते हुए कि आप दिल्ली वासी हैं कोई गौरवान्वित नहीं होता है, लगता है कि वी आर लिविंग इन ए थर्ड क्लास टाउन ऑफ द वर्ल्ड। एक्चुअली ऐसे है कि मास्टर प्लान बनाते वक्त कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो कि शहर के बाहर भी काम की जाती हैं जी। इस मुल्क में, ये मुल्क की लंबाई हमारी 3000 किलोमीटर नॉर्थ साउथ एंड ईस्ट वेस्ट है जी, और 70% हमारी रूरल पॉपुलेशन है। रूरल पॉपुलेशन जो रूरल मिनिस्ट्री है उसमें कोई टेक्निकल सेक्रेटेरिएट टाउन प्लानिंग का कनेक्टेड नहीं है। इस मुल्क में बाहर कंट्री में कोई काम नहीं हुआ। शहरों में 5560 टाउन्स में सिर्फ 1125 के कोई मास्टर प्लान बने हैं, जिसमें आधे हो सकता है गवर्नमेंट शेल्फ में हो। मेरे हिसाब से इस कंट्री में टाउन प्लानिंग का जो नाम है वो 2% भी नहीं है। जो प्लानिंग का ही नहीं है, मेरा प्लानिंग का ही नहीं है। जो दिल्ली पहले 49 लाख के लिए प्लान हुई थी 81 में जी, उस वक्त 84 लाख दिल्ली में आबादी आ चुकी थी। जब इन्होंने 84 लाख के लिए प्लानिंग करी तो 1 करोड़ 2 लाख पॉपुलेशन प्लान करी 2001 में। इस वक्त हमारे पास 1 करोड़ 43 लाख आबादी आ चुकी है। इस वक्त 7.5 लाख आबादी रोज मतलब हर साल बढ़ रही है। इसमें 30% के पास तो कुछ भी नहीं है। वो तो नालों के किनारे में, दरिया के किनारे में, रेलवे लाइंस के किनारे में, रोड्स पे बैठे हुए हैं। 40% जो है वो अनऑथराइज्ड है फैसल ग्रोथ, मुश्किल से 30% दूसरी जगह पे हैं। दिल्ली का इस वक्त अर्बन स्प्रेड इतना हो चुका है, फार्म हाउसेस, इलीगल कंस्ट्रक्शंस। अगर दिल्ली की साइड में स्टेट बाउंड्रीज को भूल जाएं तो दिल्ली का जो अर्बन फैब्रिक है इस वक्त 90 किलोमीटर बाई 75 किलोमीटर है जी। उसका पूरा इफेक्ट दिल्ली के ऊपर है। जो हमें बाहर कंट्री में काम करने थे वो ना करने की वजह से हमारी जो रूरल एरिया में पॉपुलेशन भूखी मर रही है वो इस शहर में आ रही है। इसमें 2 पॉइंट मैं आपको बताना चाहूंगा कि आफ्टर 1947 के बाद जो दिल्ली था उसमें जो डिसीजन मेकिंग सेंटर इंग्लैंड में था वो दिल्ली हो गया जी। दिल्ली became an important city in the Southeast Asia. It became an important country in the Southeast Asia and it became a capital of that, and now it is one of the important cities itself as a trading center. इसलिए इतनी ज्यादा आबादी इस वक्त बढ़ रही है बिकॉज ऑफ दिस प्रेशर्स, और हम लोगों ने इस पे कोई ध्यान नहीं दिया। हमारी जो अथॉरिटीज थी जो उनको काम करने चाहिए थे वो काम नहीं हुए। जैसे कि 30 डिस्ट्रिक्ट सेंटर बनने थे छोटे बड़े मिलाकर, नेहरू प्लेस जैसे, इस वक्त 6-7 बने हैं, बाकी बने ही नहीं आज तक। इन्होंने स्कूलों की हालत की जड़ वैसे मार दी हम लोगों ने
کہ جو اسکول 8 تو ٹپکتے ہیں برسات میں، جو آدھے ٹینٹوں 15 میں چل ایکڑ میں رہے اسکول ہیں، باہر آدھوں ہیں۔ اسکولس کی بات تو کریں گے تو وہ تو لمبی کتھا ہو جائے گی۔ نہیں، جو ہر چیز ہے جی۔ اس میں شارٹیج ڈیولپ ہو رہی ہے، کیونکہ ہماری آبادی جتنی ہم سوچتے تھے اس سے بے شمار گنا اندر آ رہی ہے۔ اس کے بعد جو انہوں نے سسٹم چالو کیا، جو لیز کنڈیشنز، دلی کے جو ڈی ڈی اے واز سپوز ٹو ڈیولپ پلان، نہیں، یہ تو دیکھیے، یہ تو مدعا ہی الگ ہے نا، اس ٹاؤن میں لیز پہ چلے گی یا اس سے پرائسز کا ایسی تیسی ہو گئی، بریک لگ گئی جی، اور ساری ہیفیزر گروتھ، اس کا ریزلٹ یہ ہوا کہ لوگ جہاں بھی ہو سکتا تھا بیٹھ گئے جی۔ اس کے بعد ہمارے دیکھنے والا کوئی نہیں ہے، اور اس وقت دلی ایز اٹ از اس سے چل رہی ہے، یہ بالکل نہیں چل سکتی۔ اس کو پہلے، سب سے پہلے تو اس کی گورننس کو آرگنائز کرنا پڑے گا، اس کی گورننس کے بعد ہی اس کو سنبھالنا پڑے گا، لوگوں کو باہر سے کنٹرول دے کر، لمیٹڈ کنٹرول، اندر سے ان کو لوگوں کو پوری فریڈم دینی پڑے گی۔ اور یہ کہنا کہ تم ایک فلیٹ بناؤ یا 2 فلیٹ بناؤ اور بیسمنٹ کیا کر رہے ہو اور اوپر کیا کر رہے ہو، نیچے کیا کر رہے ہو، ہمیں بالکل سمپلسٹی فارم میں فریڈم دے کے اس کو دیکھنا ہے، اور فورن کنٹری کے اندر بھی دھیان کرنا ہے، نہیں تو آپ جو مرضی کرتے رہیں، اس میں کچھ نہیں ہوگا۔ آپ کو لگتا نہیں کہ ہم لوگ سرکس میں کام کر رہنے والے لوگ ہیں؟ کوئی کہتا ہے اوپر چلے جاؤ، کوئی کہتا ہے نیچے چلے جاؤ، کوئی کہتا ہے دائیں چلے جاؤ، کوئی کہتا ہے بائیں چلے جاؤ، اور کبھی ماسٹر آ جاتا ہے، ہنٹر ہلا دیتا ہے، نہیں یہ سب نہیں ہوگا۔ لگ نہیں رہا کہ شہر نہیں، یہ سرکس ہے؟ اس میں آپ کے جو سدھانت ہیں، جس پہ ہم نے بیس کیا تھا ماسٹر پلان، ہم اس پہ کھڑے نہیں ہیں۔ جی۔ جس طرح کے اب دلی میں لینڈ یوز ہے، اس کو روز بدل دیتے ہیں، کہتے ہیں تم بینک بنا سکتے ہو، بینک از اے شاپ، اس لیے ایک لائسنس چاہیے جو شاپ اینڈ اسٹیبلش ایکٹ کے انڈر، وہ بینک کو بھی چاہیے، کیونکہ وین بینک از اے آؤٹ لیٹ اٹ از کمرشل۔ پھر کہتے ہیں کہ اب آپ نے دفتر کیوں کھول لیا؟ تو ایک سدھانت پہ چلیں، جب تک ایک لوگوں کو ایک دفعہ اگر روز ہم لا بدل دیں گے، ہمارے لوگ کنفیوز ہو جائیں گے۔ جی، اس وقت ہماری جنتا کمپلیٹ کنفیوز ہے۔ رانا صاحب، آپ مجھے بتائیں کہ 1961 کے پلان میں اور آج میں کیا خامیاں اور یا کمیاں رہی ہیں؟ دیکھیے، کوئی بھی شہر جب وہ واکنگ ڈسٹینس سے آگے بڑھتا ہے، اگر آپ ہمارے چھوٹے شہروں کی دیکھیں، پریکلپنا کریں، جو 2.5-3 لاکھ تک آبادی کے جو شہر ہیں، اس میں آپ دیکھیے قریب 85% جو آپ کی ٹریول کی جو نیڈز ہیں وہ یا تو پیدل چل کے ہے، یا رکشہ ہے، یا رکشہ ہے، یا سائیکل ہے۔ 15 اور 10% کے بیچ میں آپ کا صرف موٹرائزڈ ریکوائرمنٹ ہے۔ جب وہ شہر بڑھنے لگتا ہے، اس کا سائز، تو اس کی دونوں چیز بڑھتی ہیں، ایک تو ٹرپ لینتھ بڑھ جاتی ہے، جب ٹرپ لینتھ بڑھتی ہے تو واک سے وہ سائیکل، سائیکل سے موٹر سائیکل، موٹر سائیکل سے بس بڑھتا چلا جاتا ہے، اور ڈسٹینسز دور دور ہو جاتے ہیں تو ٹریول نیڈز بڑھ جاتی ہیں۔ اب جو بچہ اسکول میں پیدل جاتا تھا، بچے کو اسکول میں بس سے جانا پڑے گا۔ تو وہ ایک، یا تو ہم ایک کلپنا ایسی کریں کہ ہمارے شہر ایسے چھوٹے چھوٹے انڈیپینڈنٹ کلسٹرز بنے 2.5-3 لاکھ کے، جو کہ ان کی لوکل ریکوائرمنٹس زیادہ تر پوری ہو سکے، کم سے کم جو لوکل ریکوائرمنٹ، جیسے آپ کی لوکل شاپنگ، اسکولنگ، اور جابز کے لیے اگر آپ کو دور جانا پڑے کوئی بات نہیں، یونیورسٹی ایجوکیشن کے لیے دور جانا پڑے کوئی بات نہیں، لیکن ایک تو اس ٹائپ کی پلاننگ۔ دوسرا، اگر اس سے اوپر جب شہر بڑھتا ہے تو اس کے بعد اس کی انفراسٹرکچر ریکوائرمنٹ، خاص طور پہ ٹرانسپورٹ، واٹر سپلائی، ڈرینیج، اور اس ٹائپ کی کمیونیکیشن، جو کمیونیکیشن تو آج کل بہت فلیکسیبل ہو گیا ہے، اس لیے میں اس کو کنسٹینٹ نہیں مان رہا ہوں۔ نہیں، پر پھر بھی یو ہیو ٹو پلان۔ آج بھی آپ اس شہر میں بجا کے دیکھو نا، جو جس کا من آ رہا سڑک کھودنے میں جٹا ہوا ہے، واٹ از اٹ؟ اٹ از لیک آف پلاننگ۔ دیکھیے، پلاننگ کی جب آپ بات کر رہے ہیں، جو ایک رائٹ آف وے ہے آپ کا، ایک سڑک کا رائٹ آف وے، ہم نے اس کو ملٹی پرپز یوز دیا ہے اور ہونے میں کوئی برائی نہیں ہے، لیکن وہی ہمارا موسٹ نیگلیکٹڈ ایریا ہے شہر کا۔ میں کہتا ہوں کہ وہ شہر کا فیس ہے۔ اب کسی بھی شہر میں جائیں، اگر اس کا رائٹ آف وے، جو سڑکیں ہیں وہ صاف ستھری ہیں، ریلوے کا جو کوریڈور ہے وہ صاف ستھرا ہے، تو شہر میں گھستے ہوئے لگتا ہے بہت صاف شہر ہے۔ جی، اب انڈیویجل پراپرٹیز کے اندر نہیں جھانکتے۔ جی، اب آپ چنڈی گڑھ جاتے ہیں تو آپ کو شہر بڑا صاف ستھرا دکھائی دیتا ہے،
क्योंकि ना कोई एनक्रोचमेंट है सड़कों पे, ना गंदगी कम है, ग्रीनरी अच्छी मेंटेन्ड है। अभी तो एंक्रोचमेंट हो गया है चंडीगढ़ में भी थोड़े से एरिया में जी। उसी तरह से अगर आप नई दिल्ली और चाणक्यपुरी एरिया तक कन्फाइन करें आपको तो बहुत सुथरा लगता है जी। लेकिन अगर यही चीज हम अपनी बाकी कॉलोनीज में भी अगर राइट ऑफ वे को ही साफ सुथरा कर दें तो बहुत अच्छा लगेगा। अब दूर क्यों जाते हैं, ग्रेटर नोएडा आ रहा है अब जी। ग्रेटर नोएडा की बाहर की सड़कें बहुत अच्छी बन रही हैं, तो शहर बसने से पहले ही बहुत सुंदर लग रहा है जी। वो भी हमारे ही टाउन प्लानर्स की प्लानिंग है, हमारे ही मैनेजर्स की इंप्लीमेंटेशन है। एक और चीज उन्होंने देखी अच्छी की है जो हम दिल्ली में फेल हुए, इंस्टीट्यूशनल को इतना बढ़ावा दिया उन्होंने सस्ते रेट रख के। जब इंस्टीट्यूशंस पहले आएंगे, जॉब्स आएंगे, एक्टिविटीज आएंगी तो घरों की डिमांड अपने आप हो जाएगी जी। दिल्ली में इंस्टीट्यूशंस को और कमर्शियल को हमने ऑक्शन कर करके दे दिया जी, निगलेक्ट किया उसको, मतलब उसकी कीमत इतनी बढ़ा नहीं। दी। पर दिल्ली में आपको लगता नहीं कि डीडीए हैज बीन ए मिजरेबली फेल्ड ऑर्गेनाइजेशन एंड डीडीए के अलावा कोई और विकल्प नहीं सोचा गया कि आप प्राइवेट कॉलोनाइजर्स को इनवाइट करें, छोटे छोटे कॉलोनाइजर्स को बुलाएं और छोटे छोटे या लैंड ओनर्स। अब 16 लाख रुपए एकड़ का एक जमीन का रेट आपने किसान का कर दिया है। 16 लाख रुपए एकड़ की ना तो जमीन खरीद सकते हैं आप, और खरीदेंगे तो किस भाव बेचेंगे ये नहीं मालूम है, और खरीदने कौन जाएगा, या तो आप किसान को पार्टिसिपेट कराइए उसको। 135 लाख हाँ जी, 135 लाख एकड़ नहीं 16 लाख रुपए एकड़ नहीं, जो किसान को जो किसान दे की रहे बात हैं, कर रहे हैं वो किसान को जो दे रहे हैं अभी 23 लाख किया होगा, पहले 16 लाख से जी। लेकिन मैं आपकी बात मानता हूं। आप ये देखिए, मैं कुछ दिन पहले कहता था कि जब गुड़गांव शुरू में जब डेवलप होने लगा तो उसका एडवर्टीजमेंट आता था साउथ ऑफ दिल्ली जी। अब अगर आप कोई चीज साउथ दिल्ली में करेंगे तो मुझे सरप्राइज नहीं होगा अगर आप कहेंगे नॉर्थ ऑफ गुड़गांव जी, क्योंकि गुड़गांव की जो क्वालिटी ऑफ डेवलपमेंट इस वक्त आ रही है लेकिन वो इंडिविजुअल प्रॉपर्टीज पे आ रही है। हाँ नहीं, लेकिन जब आप सड़क पे आते हैं, गुड़गांव में एक बात और भी जब हुई आप है सड़क पे आते हैं तो वही बुरी हालत हो जाती है जी। जो ग्रेटर नोएडा में हुई, अगर वो चीज गुड़गांव में भी हो जाती तो वो डबल बेनिफिट था। नहीं, एक बात और भी हम टाउन प्लानिंग में भूल रहे हैं कि कॉस्ट ऑफ लिविंग दैट इज मोर इम्पोर्टेंट। जो आपने कहा नोएडा अच्छा लगता है देखने में, गुड़गांव भी अच्छा लगता है, लेकिन दोनों शहर जो है कॉस्ट ऑफ लिविंग के हिसाब से महंगे हैं। नोएडा महंगा है दिल्ली से, गुड़गांव महंगा है। गुड़गांव में 4 रुपए पर यूनिट बिजली है, आप देखिए पानी 3 रुपए यूनिट से ऊपर जा रहा है। तो वहां जब बिल आता है बिजली का या पानी का तो आदमी सोचता है 2 बार कि इस टाउन में शिफ्ट किया जाए नहीं किया जाए। तो कॉस्ट ऑफ लिविंग भी प्लानिंग में ध्यान रखी जाती है। बल्कि नॉर्मली उल्टा होता है जी। उल्टा ये होता है कि जहां आप सिटी के सेंट्रल एरियाज में हो तो सर्विसेज महंगी होती हैं, जिससे लोग थोड़ा सा दूर जाएं। नहीं, जैसे एनडीएमसी है दिल्ली की सर्विसेज महंगी है। दिल्ली और जो दूर जाएंगे तो सर्विसेज कम होंगी, किराए कम होंगे, बाकी कॉस्ट कम होंगी, तो आप ट्रांसपोर्ट कॉस्ट अफोर्ड करके भी वहां से आएंगे जी। ये तो हर शहर में जहां ट्रांसपोर्ट बाहर से महंगी हुई और बाहर लिविंग महंगी हुई तो वो एनक्रोचमेंट शुरू हो जाता है जी। तो स्प्रेड होने के लिए आपको एफिशिएंट और कॉस्ट इफेक्टिव ट्रांसपोर्ट का होना बहुत जरूरी। जितने भी मेट्रो सिटीज हैं दुनिया के, उन सब में आप देखिए सबर्बन सिस्टम या रीजनल रेल सिस्टम, जो भी आप उसे कहना चाहें, वो जरूरी है। नहीं, आप पेरिस को देखो ना, अब पेरिस का अगर आप पेरिस, मैप टोक्यो, देखें लंदन। तो एक पॉइंट से और पूरे घूमते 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 आप पूरे शहर से बाहर आ जाते हैं। दिल्ली से तो ये नहीं पता चलता आप घुसेंगे कैसे और बाहर कैसे आएंगे। आपको इसके लिए 2 चीज करनी पड़ेगी। आपका ट्रांसपोर्ट नेटवर्क जो है ना जी। उसको प्रॉपरली डिफाइन करना होगा, एक हायरार्की बनानी पड़ेगी। जैसे अब सड़कें ही हैं जी। आप अगर पहले स्ट्रोक में सारी आर्टीरियल रोड जिसे हम कहते हैं, जो मेन रोड्स हैं जी, उन्हीं का एक नेटवर्क प्रॉपर कर दें, उसमें जो मिसिंग लिंक्स वगैरह हैं वो ना रहे। अभी आप एक बहुत अच्छे मेन रोड से जा रहे हैं, फिर एक कॉलोनी में घुस के फिर मेन रोड पे आ जाते हैं जी क्योंकि नेटवर्क वेल डिफाइंड है। जी। हम लोग आते हैं जो देखते हैं पहले 2021 का जो मास्टर प्लान, जो प्रस्तावित अमेंडमेंट प्लान है सूरी साहब के हिसाब से, उसको देखते हैं, उसके मेन पॉइंट क्या है, फिर उस पर चर्चा करेंगे कि ये जो प्लान आ रहा है, ये जो अमेंडमेंट आ रही हैं, क्या वास्तव में इन पे काम हो पाएगा या नहीं हो पाएगा। हम देखते हैं। द रीजनल प्लान 2021 should be formulated without any delay so the MPD 2021 becomes its integral part. The regional
Linkages including MRTS need to be accorded high priority for successful implementation of the NCR plan. The objectives of decentralization, depopulation and depollution of Delhi cannot be achieved effectively unless there are effective institutional structure and system for integrated planning and development. There should be a unified plan of NCR MPD 2021 and sub-regional plans with flexible and uniform land use, zoning development controls, norms and planning parameters. To achieve the objectives, the NCRPB and DDA may work together on the pattern of MMRDA, which would involve amendment in DD Act and NCRPB Act as an interim measure. The planning department of DDA and NCRPB should start working in cohesion, जो कि होना नहीं है, मुझे लगता नहीं है, which may be coordinated by a planning member in DDA. The unutilized and underutilized areas within the city like lands under Pusha Agriculture Institute, Safdarjung Airport Authority, cantonment, defense areas and lands with other government agencies, thinly built up areas like RK-Puram, Surajnagar, Sevanagar, etc. need to be redeveloped and densified. The redevelopment and revitalization of inner city areas, urban villages and central congested areas should be taken up in a time-bound manner. Setting up of an urban renewal and a redevelopment authority for walled city and its extension, unauthorized colonies, villages, etc. River Yamuna should provide an opportunity for riverside development with eco-friendly environment with the help of especially down-up plans. Expeditious development in the Yamuna river bed to check the unauthorized growth and to improve the environment by extensive tree plantation and developing bathing ghats and picnic spots. یہ ہم پورا پلان دکھائیں گے اپنے درشکوں کو. اس میں کافی لمبا پلان ہے, بات چیت کے دوران ہی دکھاتے رہیں گے. ہم لوگ چلیں گے ایک چھوٹے سے بریک کی اور بریک کے بعد لوٹ کر کے آئیں گے کہ جو سپنا بنا ہے دلی سرکار نے یوجنا کا, دلی کے نیوجن کا, کیا وہ کبھی پورا ہوگا یا نہیں ہوگا. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد. سپنے تو دلی کے بہت اچھے رہے It's my hair. کیا آپ جاننا چاہتے ہیں؟ سویا پروٹین پتلے بالوں کے لیے, ہنا تلسی کمزور جڑوں کے لیے, لیمن چپکتے بالوں کے لیے. اب تو آپ بھی جان گئے نا. ایور ہربل شیمپو. प्रण से प्रयास, प्रयत्न से विश्वास, विश्वास से संभव. कर दिखाए लगन ऐसी ऐसी जैसे भक्ति, भक्ति से है शुद्धता, शुद्धता से शक्ति. राजधानी बेसन, शक्ति शुद्धता की. अपने घर वालों के लिए मैं तो सिर्फ बिरला इकोजेन जनरेटर पर ही भरोसा करती हूँ, क्योंकि इसमें फ्यूल टैंक इंजन के साइड में है, न कि ऊपर, जिससे फ्यूल का इंजन में गिरने का कोई खतरा नहीं. यानी 100% सेफ्टी. The most advanced genset is also the safest. It's time for a renaissance. The Renaissance Goa Resort. It's time for a renaissance. جب میری شادی نہیں ہوئی تھی تب میں اپنے آئلی بالوں کے لیے آئلی بالوں والا شیمپو یوز کرتی تھی, اور شادی کے بعد ان کے ڈرائی بالوں کے لیے ایک الگ شیمپو خریدتی تھی. شینا کے بال لمبے ہوں اس کے لیے ایک اور شیمپو. تنگ آ گئی تھی ہر بار کے الگ الگ شیمپو سے. پھر میں نے پایا سمکو ایکسٹرا کے ہربل شیمپو. اس میں ہے آولا, ریٹھا اور شکاکائی کا اچت مشرن جو دیتا ہے آپ کے بالوں کو سمپورن سرکشا اور بھرپور پوشن. سمکو ایکسٹرا کیئر ہربل شیمپو, ایکسٹرا ہربز, ایکسٹرا ریزلٹس. گھٹنا چکر میں آپ سب کا ایک بار پھر سے سواگت ہے. دلی کا سنشودھت ماسٹر پلان 2021, اس مدعے پر بات چیت ہو رہی ہے. بات چیت میں ہمارے ساتھ شامل ہیں HR سوری صاحب اور ڈاکٹر PS رانا. سوری صاحب, آپ ہم کو یہ بتائیں کہ جو 2021 کا سنشودھت پلان آیا ہے, کیا یہ ابھی بھی جو اس پلان کا جو میں دیکھ رہا ہوں, اس پلان میں ابھی بھی 25 سال کے لیے پلان ہے. 25 سال کے بعد کیا ہوگا, کیونکہ دلی شہر کی آبادی تو لگ بھگ 2.5 کروڑ ہو جائے گی تب
तब 2.5 करोड़ के लिए प्लान करना शुरू करेंगे, या 2050 तक जो आबादी होनी चाहिए उसके लिए प्लान? क्योंकि दिल्ली का जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम मैं देख रहा हूं कि बाहर की स्टेट्स में एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज सीज होती जा रही हैं और सारे लोगों का इन्फ्लक्स यहां होता जा रहा है। उसके कारण उस इन्फ्लक्स की रेशियो बढ़ती जा रही है, जो एक पैरामीटर पॉपुलेशन इन्फ्लक्स का है उसके बियॉन्ड होती जा रही है। मैं लेकिन लौट करके आता हूं, सोनी सांगवान हमारे साथ हैं, दिल्ली की हिंदुस्तान टाइम्स की चीफ रिपोर्टर, और उनसे बात करते हैं, देखते हैं क्या कहती हैं वो। सोनी, आपका स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में। शुक्रिया। सोनी, आप बताएं 2021 के प्लान पर आपकी क्या राय है? देखिए, जैसे आप जिस ढंग से आप समझा रहे थे कि इंफ्रास्ट्रक्चरल रिक्वायरमेंट्स जो दिल्ली की हैं वो बढ़ेंगी ही बढ़ेंगी जी। उस हिसाब से अगर देखा जाए तो इस वक्त दिल्ली में 2003 में 660 MGD पानी है। 2021 में रिक्वायरमेंट जो प्रोजेक्टेड है वो 1840 MGD हो जाएगी। तो और जो दिल्ली जल बोर्ड प्लान कर रहा है वो 160 MGD सोनिया विहार और बवाना के थ्रू करवा रहा है जी। ये प्लांट जब आ जाएंगे इसके बाद 15 साल तक कोई ऑगमेंटेशन नहीं होगी, तो हमारे पास 780 MGD की तो कमी रह ही गई जी। तो ये तो एक छोटा सा एग्जाम्पल हो गया कि पानी की तो किल्लत होनी ही होनी है। इसी हिसाब से बिजली की होएगी, इसी हिसाब से रहने की जगह की होएगी। आप अभी जो हमारी पॉपुलेशन इस वक्त है दिल्ली की, उसके हिसाब से हम लोग को रिक्वायरमेंट है, मतलब जो प्रोजेक्ट करते हैं उस हिसाब से हमें 440 स्क्वायर किलोमीटर की सिर्फ जमीन की रिक्वायरमेंट रहेगी। तो इन सारी बातों को, जिस तरह से शहर बढ़ रहा है, इन सारी बातों को देखते हुए कोई ना कोई तरीका तो निकालना है ही। अब लेकिन सोनी एक बार बताएं, आप शहर को कवर करती हैं और इस जो ये डॉक्यूमेंट आया है, आपको लगता है कि जिस तरह से अफसरों की और डिफरेंट बॉडीज की धमाचौकड़ी यहाँ पर है, इस प्लान को इम्प्लीमेंट करना मुश्किल होगा? मुश्किल ही नहीं, मेरे हिसाब से नामुमकिन ही रहेगा। क्योंकि आप देखिए, एक तरफ आप लोगों ने पिछले दिनों में रिहायशी इलाकों के अंदर से कमर्शियल एस्टेब्लिशमेंट्स को हटाने के लिए कैंपेन चला था। सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के ऊपर से सरकार ने मुहिम छेड़ी थी एक तरह से कि रिहायशी एरिया से कमर्शियल एक्टिविटी बंद की जाए। तो कई लोग शिफ्ट कर भी गए हैं, लेकिन उसके बाद अब आप नया मास्टर प्लान लेके आ रहे हैं, उसमें कह रहे हैं कि आप कर सकते हैं। तो जो लोग शिफ्ट कर चुके हैं वो तो फिर सरकार की बात मानने के लिए उन्होंने तो पेनल्टी ही पे की एक तरह से। जी जी जी। तो 1 स्टेप फॉरवर्ड 2 स्टेप्स मतलब एक कदम आगे अगर ले रहे हैं तो 2 कदम पीछे जा रहे हैं इस मास्टर प्लान से जी। नहीं, लेकिन आपको लग रहा है कि ये जो प्लान है ये पॉलिटिक्स की भेंट चढ़ जाता है हर बार? टोटली। इनफैक्ट अभी इलेक्शंस आ रहे हैं तो इस करके पॉलिटिकल एजेंडा तो है ही। नहीं तो आप क्या कहना चाहती है कि ये सारी दिल्ली की जो प्लानिंग जो इम्प्लीमेंट नहीं हुई है 1961 से अब तक, हाँ जी, ये पॉलिटिशियंस की गलती है या जो प्लानर्स की गलती है या इम्प्लीमेंटर्स की गलती है? देखिए, पॉलिसी तो पॉलिटिशियंस ही बना रहे हैं और इम्प्लीमेंट भी जो पॉलिटिकल बॉसेस के डायरेक्शंस होंगे उसी हिसाब से इम्प्लीमेंटेशन रहेगा जी। तो इससे तो मेरे हिसाब से तो जो फिंगर पॉइंट करनी चाहिए वो पॉलिटिशियंस की तरफ ही करनी चाहिए। तो आपको लग रहा है कि दिल्ली की जो बिगड़ी हुई शक्ल है उसके लिए हमारे राजनेता जिम्मेदार हैं और बिगड़ेगी अगर ये इस तरह से पॉपुलिस्ट तरीके अपनाए गए तो और बिगड़ेगी। आप ये देखिए कि आप कह रहे हैं वर्टिकल ग्रोथ हुई शहर की, आप ये क्यों नहीं देख रहे हैं कि दिल्ली सीजमिक जोन में भी तो है जी। तो मतलब अहमदाबाद जैसा अगर कुछ यहाँ हो गया जी तो उसके लिए कौन जिम्मेदार रहेगा? बिल्कुल ठीक बात है। सोनी, तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने हमारे प्रोग्राम में शिरकत की, धन्यवाद आपका। सूरी साहब, देखिए, मैं इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में ये सब थ्योरियां नहीं मानता। 1800 की जरूरत है कि 800 की जरूरत है। इस मुल्क में मैन पावर की कोई कमी नहीं है, इस मुल्क में मटेरियल्स की कोई कमी नहीं है, इस मुल्क में पैसे की कोई कमी नहीं है। अगर इसमें मुल्क में कोई कमी है तो मैनेजमेंट की है। अगर आप काम बिल्कुल नहीं करेंगे तो कुछ भी नहीं होगा। आपका सीवर का इस वक्त इंस्टॉलेशन मुश्किल से 650 है,
جب آپ کو 8.5 چاہیے ویری سون. 300 کی آپ کی انسٹال کیپیسٹی ہے ساری, اور اس کی ایفیشنسی جو ہے 15%. اس وقت آپ کی 100 ملین گیلن کی پروسیسنگ شہر میں نہیں ہو رہی. جی شہر میں تو کام ہو ہی نہیں رہا, سب سوئے ہوئے ہیں. وہی پرابلم پانی کی ہے. نہیں تو 1% آدمی اس وقت روڈز مطلب ادر دین روڈز 1% ہے. باہر ملکوں میں جتنے بڑے شہر ہیں, پیرس لیجئے, لنڈن لیجئے, نیو یارک لیجئے, ٹوکیو لیجئے, 65% لوگ ٹریول کرتے ہیں ریلویز پہ. یہاں پہ 1% ریلوے ٹریول کرتے ہیں. ہم تو کچھ کر ہی نہیں رہے بیٹھ کے, ملک میں کوئی پلاننگ نہیں کر رہے. یہاں ہم سوئے ہوئے ہیں. چھوٹی جو 70% کی آبادی ہے اس کے لیے ہم نے کچھ کیا نہیں. پانی کیا, بجلی کیا, ہمارا ٹوٹل انفراسٹرکچر فریکچرڈ ہے. پاور کی ملک میں شارٹیج نہیں ہے. ہم اس اتنی پاور اگر لے لیں, ہمارے سارے جو سب سیزن پڑ جاتے ہیں. ہماری جو جتنی جو سیور ہے وہ ٹوٹل فریکچرڈ ہے. ہماری ٹوٹل پلاننگ ہے ہی نہیں. ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ سوئی ہوئی ہے. ہماری اتھارٹیز جو ہیں ٹوٹلی ایلیگل ہیں. اس وقت ڈی جی اے کی لیگل اسٹیٹس کوئی نہیں ہے. اٹ ہیز لاسٹ اٹس لیگل سینکٹیٹی آلموسٹ 9 years ago. Why? And this is a new constitution in the country. The country has brought a new system of local self government in the country. تاکہ سارے ملک میں اس چیز کو سدھار کیا جائے. یہ تو 1957 میں جو بلونت رائے مہتا کمیٹی رپورٹ آئی تھی اس میں بڑا کلیئر تھا کہ انڈیا از سو بگ, اٹ کینٹ ورک ود سینٹر اینڈ اسٹیٹ گورنمنٹس اونلی. اٹ ریکوائرز 3 level government. That means the government at the local level has to be independent and the center and state should not interfere so that people can look after their own problems at that level. But آج اس ایکٹ کو آئے ہوئے کم سے کم 11 سال ہو گئے ہیں اور 9 سال ہو گئے ہیں. اس سے پہلے ان کو سارا بدلنا چاہیے تھا, لیکن سارے کنٹری میں کوئی چینج لائے نہیں ہے اس بات کو. لوکل سیلف گورنمنٹ کو پٹنہ ہائی کورٹ کی ججمنٹ دیکھیے, دے ور شاک ٹو فائنڈ دیٹ دی اتھارٹیز آر ناٹ اویئر آف دی چینجز ان کانسٹیٹیوشن. دی پٹنہ ہائی کورٹ کی جو 19 مارچ میں جو ججمنٹ دی انہوں نے انٹرم ججمنٹ, دے سیڈ دیٹ اٹ از آل بیڈ لیگل آرکیٹیکچر. These authorities are holding on to powers which have already been mandated to people. جی لوگوں نے سنبھالنا اس چیز کو. رانا صاحب آپ کیا کہیں گے جو سوری صاحب کہہ رہے ہیں؟ نہیں, سوری صاحب کا کہنا ٹھیک ہے, کیونکہ ہمارے جو انفراسٹرکچر کی مینجمنٹ, اب جیسے پچھلے دنوں کچھ سال پہلے ایک رپورٹ تھی کہ ان اکاؤنٹڈ فار واٹر, ان اکاؤنٹڈ فار الیکٹریسٹی, اس کی پرسنٹیج ہمارے شہروں میں 40 اور 50% تک اگر ہو جائے تو اس کو ہم اگر اسی کو ٹھیک کر لیں تو انویسٹمنٹ ریکوائرمنٹ کتنی آپ کی بچ جائے گی. دوسرا, جیسے آج کل ہم ایک بات کرتے ہیں پرائسنگ پالیسی پانی کی. آپ بجلی کا بلب آف کر کے نکلتے ہیں گھر سے نکلتے وقت, آپ پانی کے نلکے کو کبھی چیک کرتے ہیں کہ وہ آن ہے یا آف ہے؟ کیونکہ پانی کے نلکے پر اگر وہ سارا دن بھی جب بھی پانی آئے وہ چلتا بھی رہے تو آپ کے بل پہ اثر نہیں پڑتا, کیونکہ زیادہ تر فلیٹ ریٹ کے چارجز ہیں یا میٹر ناٹ ورکنگ کر کے چارجز ہیں. تو آپ کا میٹر چلے یا نہ چلے, پانی آپ بچائیں یا نہ بچائیں, چارجز وہی ہیں. چھوٹے شہروں میں وہی حال ہے, 40 روپیہ 50 روپیہ. یہ تو آپ بالکل انٹیگریٹیز میں میکرو لیول کی بات کر رہا تھا رانا صاحب. میکرو لیول سمے ختم ہو رہا ہے اور میرے پاس جو گائیڈ لائنس ہیں میں وہ بھی پڑھ کے سناؤں گا. میں جو بات آپ سے پوچھ رہا ہوں کہ 2021 کی جو یوجنا ہے, آپ کو لگتا نہیں ہے کہ ابھی بھی یہ یوجنا بھی, یہ جو سنشودھن ہوا ہے یا امینڈمنٹس ہیں, یہ بھی شور سائٹڈ ہے؟ یہ انہوں نے ابھی اس دلی کی کلپنا نہیں کی جو 2050 میں ہونے جا رہی ہے, اور اس حساب سے ابھی کام بھی شروع نہیں ہوا, اور جو 1961 میں ہم نے پلان کیا تھا اس کو بھی اچیو نہیں کر پا رہے ہیں. مطلب آپ کو لگ نہیں رہا کہ دیکھیے دلی کا جو سولوشن ہے, جی انہوں نے جیسے کہا ہے کہ این سی آر اور دلی کی پلاننگ ایک ساتھ ہونی چاہیے. این سی آر کی پلاننگ میں اگر ہم این سی آر کے جو ٹرنک کوریڈورز ہیں, جی جو مین ریلوے کوریڈورز ہی اگر ہم لے لیں تو 4 کروڑ آبادی کو اکوموڈیٹ کر لیتے ہیں. جی صرف 12% ایریا اربن ہونے کے بعد, اربن ربز میں, جی 88 پھر بھی آپ کے پاس بچ جائے گا ایز لنگز آف دا سٹی. جی دا انٹائر این سی آر جو ہے وہ ایک نیشنل کیپٹل ریجن, ہاں جی پورا نیشنل کیپٹل ریجن ایک سٹی کے روپ میں اگر ہم ڈیولپ کریں انٹیگریٹڈ روپ میں تو 12% ایریا 4 کروڑ آبادی لے لے گا, جو 2050 تک کے لیے کافی ہے آپ کو. جی لیکن وہ کنسپٹ اس میں لیے گئے ہیں, لیکن ہوتا یہ ہے کہ کیا وہ پلاننگ ہوگی. اب
ہم روہنی جانے کے لیے ہمیں 1.5 گھنٹہ لگتا ہے, میٹرو کے بعد 12 منٹ ہو جائیں گے. لیکن اگر سارے ایریا جو ہم سجیسٹ بھی کر رہے ہیں وہ سب ڈینسلی ڈائڈینٹیفائی کر دیں, اگر وہ کوریڈورز کے ساتھ ہیں تو ٹھیک ہے. نہیں تو بائی روڈ جہاں آپ کو روہنی جانے میں 1.5 گھنٹہ لگتا ہے, پانی پت جانے میں 1 گھنٹہ لگتا ہے. جی. تو اگر آپ این سی آر ڈیولپ کریں گے تو پورا این سی آر میں کوئی پوائنٹ ایسا نہیں ہوگا جو دلی سے 1 گھنٹہ یا 1.5 گھنٹے سے زیادہ لگے. اور وہ چھوٹے چھوٹے شہر جو کوریڈور کے ساتھ ساتھ چلیں گے وہ سب وہی واک اور سائیکل ڈسٹینس میں ہوں گے. آپ بتائیں. دیکھیے, پاپولیشن کنٹری میں سٹیبلائز کرنے میں کوئی پرابلم نہیں ہے. دلی کی پاپولیشن بھی سٹیبلائز ہو سکتی ہے, لندن کی پاپولیشن سٹیبلائز ہو چکی ہے. اس میں صرف فائنینشیل میتھمیٹکس مینجمنٹ سے ہوتی ہے. اگر میں دلی میں ہر آدمی کو 50% لون دوں اور پلول میں 80% دوں اور باہر جا کے 100% یا 90% دوں, لوگ باہر جائیں گے, دلی میں نہیں آئیں گے. یہ تو صرف مینجمنٹ کی بات ہے. ابھی تو ہم لوگ صرف سوئے ہوئے. میں جو پوچھ رہا ہوں یہ جو 2021 پلان ہے, ہاں اسی کے لیے میں کہہ رہا ہوں کہ آپ یہ جو نہیں, اٹس اے پلان آف کنفیوژن اور اٹ از اے پلان فار انٹینشن ٹو ڈیولپ. نہیں, یہ جو جیسے ابھی جو پیپرز میں دے دیا ایک دم, وہ تو کافی کنفیوژن ہے. دیر از لیک آف انڈرسٹینڈنگ چیزیں ہیں. بیسیکلی پلان میں کوئی پرابلم نہیں ہوتی. پلان تو جو بھی آپ جیسے گاڑی پہ چڑھنا ہے تو پلان بناتے ہیں گاڑی پہ چڑھنا ہے, اسی طرح پلان بھی سمپل چیز ہے. اس کو سیدھا لے کے جانے میں پرابلم ہے. ہمارے جو جس وقت 68 میں جب فرسٹ 24 کالونی ریگولائز کر رہے تھے, آئی واز ان دی سینٹرل گورنمنٹ, جب میں نے بولا کہ اس کا جو بگننگ کر اس کا اینڈ کہاں ہوگا. اب لگتا ہے کہ اگلے 20 سال میں ہمارا نام گینس بک میں آنے والا ہے. ابھی تو صرف 1800 کالونی ریگولائز کرے ہیں, ابھی ان کے 5000 کالونی ریگولائز کرنی پڑیں گی ان کو. کیونکہ آپ کا سدھانتی سر ایسے ہیں, آپ کے یہ سٹی اس طریقے جس طرح مینجمنٹ کر رہے ہیں, یہ مینجمنٹ نہیں ہو سکتی. نقشہ آپ کا کہیں پاس ہو رہا ہے, کمپلیشن کہیں سے ہو رہی ہے. ڈی ڈی اے بھی نقشے پاس کرنے بیٹھ گئی ہے, ڈی ڈی اے مالک بن کے بیٹھ گئی ہے. ڈی ڈی اے کیا ہے اس وقت. چلیے اس مدے پہ پھر کبھی بحث کریں گے. سمے ختم ہو رہا. رانا صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ آئے ہمارے پروگرام میں اور ہمارے درشکوں کو جانکاری دی. سوری صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. دلی 2021 اس مدے پر لگاتار ہم بحث چلائیں گے. دلی میں کیا ہونا چاہیے, دیش کی راجدھانی کیسی ہونی چاہیے, اس کے لیے کون ذمہ دار ہے, جو یوجنا بن رہی ہے وہ چناؤ کی بھیٹ چڑھے گی نہیں چڑھے گی, اور راجنیتا ہمارے جو 2021 کا سپنا ہے اس کو کیسے دھول دھسرت کر دیں گے. یہ آپ ہمیں لکھ سکتے ہیں, آپ ہمیں سجھاؤ دے سکتے ہیں. ہمارا ای میل ہے ghatna@jntv.com. آپ ہمیں لکھیے. آپ کا سواگت ہے. ہم لوگ کل پھر ملیں گے نئے وشے کے ساتھ, نئے مہمانوں کے ساتھ. تب تک کے لیے دھنیہ واد. نمسکار. خدا حافظ.